अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है एजाज अहमद नवाब। मेरा ताल्लुक है रावलपिंडी से। आज से तकरीबन 75 बरस कबल 1950 में हमारे वालिद साहब मलिक नवाब खान ने अशरफ लाइब्रेरी का सिलसिला शुरू किया। ये एक आना लाइब्रेरी थी जिसमें नावल और बच्चों की किताबें, डाइजेस्ट, ये सब किराए पे दिए जाते थे। उसमें इब्न सफ़ी के नावल भी होते थे, AR खातून, ज़ुबैदा खातून और तमाम मुख्तलिफ राइटर्स के नावल जो थे वो किराए पे दिए जाते थे। ये सिलसिला तकरीबन 44 बरस जारी रहा। उसके बाद ये दुकान लाइब्रेरी ख़त्म करके तो अशरफ बुक एजेंसी में तब्दील हो गई। 1980 में हमने यहाँ होलसेल का काम शुरू किया तो आहिस्ता आहिस्ता ये अदारा एक नाम बनाता चला गया। इश्तियाक अहमद बच्चों के बहुत बड़े राइटर हैं। जब कभी बच्चों के मुसन्निफीन की तारीख मुरतब की जाएगी तो इश्तियाक अहमद का नाम सबसे ऊपर नजर आएगा, क्योंकि ये बच्चों के इतने मकबूल तरीन मुसन्नफ हैं और इतने मकबूल तरीन मुसन्नफ थे जितना कि सोचा जा सकता है। मैं जाती तौर पर इश्तियाक अहमद से 1980 में मेरी पहली मुलाकात हुई थी और तब से उनके फौत होने तक तकरीबन 100 से ज्यादा मुलाकातें मेरी उनसे हुई। 1980 में उन्होंने जनवरी 1980 में मकतबा इश्तियाक के नाम से अपना अदारा इस्लामपुरा में शुरू किया। तो उन्होंने किताबों की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मुख्तलिफ शहरों के बुक सेलर से रब्ता जब किया तो उनमें एक नाम हमारी दुकान का भी था। तो इसी डिस्ट्रीब्यूशन के सिलसिले में मैं अपने भाई के साथ उनके ऑफिस में गया। इस बात का तज़किरा आपको इश्तियाक अहमद की किताब मेरी कहानी में भी मिलेगा। उन्होंने बाकायदा वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि रावलपिंडी से दो नौजवान मेरे ऑफिस में आए, दफ्तर में आए। उनका नाम एजाज और फयाज था। मेरे भाई का नाम फयाज अहमद है। इश्तियाक अहमद के नावल 1980 में हमारे पास उसकी डिस्ट्रीब्यूशन आई और ये सिलसिला इश्तियाक साहब की वफात तक जारी रहा। इस दौरान इश्तियाक साहब से मेरी कुछ मुलाकातें लाहौर में हुई। उनके साथ मैंने सफर भी किया। उनके साथ मैंने बेशुमार दफा हमने खाना खाया, चाय तो हर सैकड़ों मरतबा पी। कम से कम 3 से 4 मरतबा इस दौरान इश्तियाक साहब रावलपिंडी तशरीफ लाए। पहली बार वो 1982 या 83 का सन था जब मैंने अशरफ लाइब्रेरी के बैनर तले ही एक बच्चों की मुलाकात उनसे करवाई थी, या बच्चों से इश्तियाक अहमद की मुलाकात हमने करवाई थी। तो वो इकबाल रोड पर कमेटी चौक में अशरफ लाइब्रेरी के ऊपर ही थी। तो उस वक्त तकरीबन हमने इश्तियाक साहब ने अपनी एक किताब में उसका ऐलान कर दिया था कि फलां इस माह की फलां तारीख को मैं रावलपिंडी आऊँगा और बच्चों से मुलाकात करूँगा। तो मेरा ख्याल है हमारा ख्याल था कि कोई 15-20 लोग आ जाएंगे, लेकिन उस वक्त हमारी हैरत की इंतहा न रही जब हमने देखा कि सैकड़ों की तादाद में बच्चे और बच्चियां इश्तियाक अहमद से मुलाकात के लिए जोक दर जोक आ रहे हैं। कोई साइकिल पर आ रहा है, कोई मोटरसाइकिल पर आ रहा है, पैदल आ रहे हैं, टांगे पे आ रहे हैं, गाड़ी पे आ रहे हैं। तो इश्तियाक साहब भी अपनी इस शोहरत को उस वक्त देखकर हैरान रह गए थे। ये मुलाकात सारा दिन जारी रही थी। उसके बाद थोड़ा सा वक्त गुजरा, इश्तियाक अहमद की शोहरत में और इजाफा हो गया। उनके कुछ खास नंबर बहुत ज्यादा सुपर हिट हुए। 1981 से लेके 1990 तक का जो दौर था वो बहसीयत मुसन्निफ इश्तियाक अहमद का इंतहाई अरूज का जमाना था। उसी अरूज के जमाने में ही इश्तियाक साहब ने एक दफा फिर
اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں راولپنڈی آ کر اپنے قارئین بچوں سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ تو 1986 میں ہم نے پھر ان کے ساتھ ایک شام منائی، جو کہ راولپنڈی مری روڈ پر ایک مہاراجہ ہوٹل کے اوپر یہ محفل منعقد کی گئی۔ کچھ تصاویر بھی یادداشت کے طور پر اس کی موجود ہیں جو آپ کو دکھائی جائیں گی۔ یہ میرے پاس تصاویر موجود نہیں تھی، لیکن اسلام آباد سے ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں اویس احمد صاحب، انہوں نے مجھے یہ کتاب تحفے کے طور پر بھیجی تھی، جس میں یہ تصاویر اور اس پوری تقریب کا احوال تھا۔ مہاراجہ ہوٹل میں اس وقت آزاد کشمیر کے ایک وزیر تھے، وہ مہمان خصوصی تھے اس محفل میں۔ تو ہم نے بہت اچھی بچوں کی اس میں دعوت بھی کی گئی اور تقاریر بھی ہوئیں، تو یہ ایک بہت ہی اچھی اور بڑی تقریب تھی۔ اس کے بعد اشتیاق صاحب ایک بار ہمارے ہاں اپنے پورے کنبے کے سمیت آئے تھے، اپنی اہلیہ بچوں کے ساتھ۔ یہ غالباً 2002 یا 2003 کی بات ہے۔ انہوں نے فیملی کے ساتھ مری جانا تھا، تو راولپنڈی میں وہ تشریف لائے۔ ہمارے پاس اشرف ایجنسی کے اوپر ہی ایک فلیٹ بنا ہوا تھا، وہاں انہوں نے رہائش رکھی، رات بھر وہاں ہمیں خدمت کا موقع دیا، ہم نے ان کی میزبانی کی۔ تو دوسرے دن وہ پھر صبح اپنی فیملی کے ساتھ مری گئے گلیات کی سیر کرنے کے لیے۔ 2-3 دن کے بعد ان کی واپسی ہوئی، تو واپسی میں پھر وہ سیدھے اشرف ایجنسی پہ آئے، اور وہاں انہوں نے ایک بار پھر رات بھر قیام کیا، اور اگلی صبح کو پھر وہ جنگ گئے تھے۔ اسی ملاقات میں جب یہ مری کے لیے آئے تھے، تو وہ میرے آفس، میرا پبلیکیشن کا آفس بھی تھا جو اشرف ایجنسی کے عین سامنے بنا ہوا تھا، نواب سنز پبلیکیشنز، وہاں وہ تشریف لائے۔ تو باتوں میں گپے لگاتے رہے، ہم چائے وغیرہ پی، تو انہوں نے اسی ملاقات میں اپنی لکھی ہوئی تقریباً 10-11 کتابیں، جو جاسوسی سیریز نہیں تھی، دوسری تھی، وہ انہوں نے مجھے دوبارہ چھاپنے کی اجازت دے دی۔ انہوں نے کہا یہ آج سے یہ کتابیں آپ کی ہوئیں۔ وہ کتابیں تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں، عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی باتیں، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں، اور اس میں ایک کتاب تھی 1000 سال پہلے کی بات ہے، ریڈیو سے چاند تک، اس طرح مختلف کتابیں تھیں۔ تو وہ انہوں نے اتنی دوستی یا ہماری ڈسٹریبیوشن اور یا تعلق کے وجہ سے اس کا مجھ سے کوئی معاوضہ نہیں دیا، اور انہوں نے وہ کتابیں مجھے دی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اشتیاق صاحب سے میرا تعلق اشرف پرانا تھا، ان سے ہماری نشست و برخاست بہت ہوتی تھی، اور بحیثیت بک سیلر یا ڈسٹریبیوٹر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس قدر تعداد میں اشتیاق صاحب کی کتابیں فروخت ہوتی تھی، یہ جس وارفتگی سے قارئین ان کی کتابوں کا انسپیکٹر جمشید سیریل، انسپیکٹر کامران سیریل، شوقی سیریل کا انتظار کرتے تھے، اس سے پہلے یا اس کے بعد میں نے کسی اور مصنف کے لیے قارئین میں اتنا والہانہ پن نہیں دیکھا۔ گو اے امیر بھی بڑے مشہور مصنف تھے، ان کی امبر ناگماریہ یا مظہر قدیم ایم اے، ان کے احوال میں پھر کسی قسط میں بیان کروں گا، لیکن اس وقت ہم بات کر رہے ہیں اشتیاق صاحب کی، جو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اشتیاق احمد ادب اطفال کے حوالے سے اردو میں پہلے نمبر پر براجمان ہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے۔